बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम सैयद मुराद अली शाह साहब, चीफ मिनिस्टर सिंध, आज के मेज़बान और इस तकरीब के हीरो जनाब हनीफ अब्बासी साहब, वज़ीर रेलवेज़, काबिल एहतराम वफाकी व सूबाई वज़रा, मेयर कराची, मेंबरान कौमी व सूबाई असम्बली, पाकिस्तान रेलवेज़ के इंतहाई मेहनती काबिल रेलवे ऑफिसर्स, सेक्रेटरी रेलवेज़, आईजी रेलवेज़ और रेलवे के अजीम कारकुनान, एक्सलेंसीज, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आज कैंट रेलवे स्टेशन के इंतहाई इसको खुशनुमा और शानदार तरीके से इसको जिस तरह रिफर्बिश किया गया है, चाहे वो इंतज़ार गाह है, चाहे वो डाइनिंग रूम है, चाहे ऑटोमेटिक टिकट सिस्टम है, और फिर इसके साथ साथ जो शालीमार एक्सप्रेस को जिस तरह दोबारा उसको मुकम्मल तौर पर उसको एक नई ट्रेन बना दिया गया है, कंबाइंड विद आउटसोर्सिंग। ज़ाहिर है जिन्होंने ये ट्रेन ठेके पे ली उन्होंने बहुत उम्दा काम किया। फर्स्ट क्लास में, इकॉनमी क्लास में उनका जो ट्रेन का जो किचन है वो देखने के काबिल है। और लाहौर के बाद आज मुझे यहाँ पर आने का मौका मिला है, और फिर उसकी जो सफाई है वो जो कराची वेस्ट मैनेजमेंट जो कंपनी है उसके ज़िम्मे है। और मुझे हनीफ अब्बासी साहब ने बताया कि बहुत ही शानदार काम किया जा रहा है कराची की जो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है। तो मैं समझता हूँ कि आज मेरे लिए नहीं, आपके लिए नहीं, पूरे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि कराची पाकिस्तान का रोशनियों का शहर है और यहाँ पर रेलवे जो एक बसीदा निज़ाम बन चुका था, इट वॉज लाइक हिस्ट्री, उसको जिस तरीके से जदीद दौर में हनीफ अब्बासी साहब अपनी मेहनत से और अपनी पूरी टीम की काविशों से उसको लेके आ रहे हैं, मैं बिला खौफ तरदीद ये कहना चाहता हूँ कि अब्बासी साहब पाकिस्तान रेलवे के इस बसीदा निज़ाम को जदीद निज़ाम में बदलने के लिए जिस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, मैं आपको दिल की अथाह गहराइयों से आपको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और आपको तहसीन पेश करना चाहता हूँ। और ये बात खुद नुमाई के लिए नहीं, ये बात आपके हौसले को बढ़ाने के लिए है। और जिस तरह आपने पंजाब में पंजाब की गवर्नमेंट के साथ, चीफ मिनिस्टर पंजाब के साथ आपने पार्टनरशिप की है, इसी तरीके से सिंध में आप सिंध गवर्नमेंट के साथ और सिंध चीफ मिनिस्टर के साथ आप पार्टनरशिप कर रहे हैं। ये वो पार्टनरशिप जो है, मैं समझता हूँ कि ये एक नया इसकी तरह आपने इसकी फाउंडेशन रखी है। और मैं समझता हूँ कि इसी तरह बलूचिस्तान में इसी तरीके से केपी में ये पार्टनरशिप करके आप पाकिस्तान रेलवे को इंशाअल्लाह चंद ही सालों में, मैं समझता हूँ कि इस खत्ते में एक शानदार आप एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम बना के आप छोड़ेंगे। फ्रेट सिस्टम को भी आप पूरी तरह ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। थर कोल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए वफाक और सिंध गवर्नमेंट का एक इश्तराक है, 50-50 हम उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। जो रकूम आपको दरकार हैं इंशाअल्लाह वो फिलफौर वो आपको हम दिलवाएंगे, ताकि जो आपने प्रोग्राम बनाया है
اس پروگرام کو، اس ٹارگٹ کو اچیو کیا جا سکے۔ یہاں پر میں کچھ اور گزارشات کرنا چاہتا ہوں۔ سینٹرل ایشیا میں بے پناہ ایپیٹائٹ ہے کہ وہاں پر ریلوے کے نظام کو استوار کیا جائے، اور خاص طور پر ازبکستان، افغانستان اور پاکستان کے لیے جو ایک بہت پیاس ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس منصوبے کو کامیاب بنانے میں آپ کی اسی طریقے سے پرویکٹیو اپروچ چاہیے، تاکہ انٹرنیشنلی پاکستان کو ہم لنک کریں ریلویز کے ساتھ۔ اسی طرح اسلام آباد، تہران، استنبول کا جو ایک بہت ایک افیکٹو روٹ ہے، اس کو اگر آپ اس کو ریوائیو کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو معیشت ہے اس کو چار چاند لگیں گے۔ اسی طریقے سے جو آپ نے ابھی یہاں پر بتایا کہ اے ڈی پی $2 بلین کے ایک انہوں نے لون منظور کر رہی ہے، تاکہ وہ کراچی روڑی تک ایک نیا جال بچھے گا، اور اس سے ہماری جو ریکوٹک سے الٹیمیٹلی وہ کنیکٹ کرے گا انشاءاللہ۔ یہ سارے منصوبے جو کاغذوں میں تھے، آج کاغذوں سے باہر نکل کر ان کو جھاڑ کر آپ آگے لے کے جا رہے ہیں۔ تو مجھے یہ کہنے میں کوئی بات نہیں کہ آپ میری جو کیبنٹ ہے اس میں جو فرنٹ لیڈنگ لائٹ جو ہیں ان میں آپ بھی اب شامل ہو رہے ہیں، اور بہت جلدی آپ نے یہ سفر طے کیا ہے۔ میں آپ کو اس کے لیے بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ شاہ صاحب، آپ کے علم میں ہے کہ میں نے ہر جگہ کراچی سرکٹ لائن کو فلیگ کیا ہے انٹرنیشنل فورم پر، اور انشاءاللہ مل کر ہم اس کو ریوائیو کریں گے۔ کراچی کے عوام کے لیے ایک بہت ہی ناگزیر ایک منصوبہ ہے، اس کے لیے ہم مل کر پوری کوششیں اپنی جاری رکھیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ جلد یہ منصوبہ جو ہے یہ انشاءاللہ یہ ایک ریالٹی بنے گا۔ اس کے علاوہ عباسی صاحب، جو آپ نے 54 اسٹیشنز کو آپ نے جو سارے ان کو آپ نے ریوائیو کیا ہے، اور یہ جدید جو سہولتیں وہاں پر آپ نے پہنچائی ہیں، جس دن آپ پورے پاکستان کے تمام اسٹیشن میں، چاہے وہ چھوٹے اسٹیشنز ہیں یا بڑے اسٹیشنز ہیں، آپ یہ ساری کی ساری جو آپ ان کو جدید سہولیات مہیا کر رہے ہیں اور ریفربش کر رہے ہیں، پرانی بلڈنگز کے اندر نئے تصور آپ ان کو آپ اجاگر کر رہے ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ اس سفر کو طے کریں گے۔ Excellencies, I am very grateful for your presence here, and thank you very much for taking time to grace this wonderful occasion along with our brothers from Gulf. Today is an occasion where we have inaugurated renovated system of Pakistan Railways here at Karachi Kent Railway Station. The entire system has been refurbished, and the train known by the name of Shalimar Express, which transports passengers from Karachi all the way to Lahore, has been completely refurbished, and the most modern gadgetries have been installed over there for passengers, economy class, first class, with total IT-led initiatives, and of course freight cargoes as well. I think Mr. Hanif Abbasi most definitely is the hero of this event today. He is completely transforming Pakistan Railways through untiring efforts and his unwavering commitment in a very transparent yet in a very speedy manner. So thank you very much for gracing this occasion. Akhil Kareem, Nana Ikhwan, Shukran Jazeelan, Ahlan wa Sahlan. Lastly, I would like to say that all this achievement, whatever you see here in Sindh or in Punjab or elsewhere in Pakistan, whether it's railways or houses being built by Chief Minister Sindh for flood-affected millions of people, as they say, nothing succeeds
لائک سکسیس پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ.